हारून आबाद हातिफ वेलफेयर सोसाइटी की जानब से सालाना चैरिटी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें सालाना कारकर्दगी बताई गई और मुखैर हाजरात की तरफ से डोनेशन भी दिए गए। सालाना चैरिटी कॉन्फ्रेंस में जनरल सेक्रेटरी जावेद इकबाल का कहना था कि हातिफ वेलफेयर सोसाइटी इदारा ने 6 सितंबर 1990 से 31 जनवरी 2026 तक फलाही मैदान में नुमाया खिदमत सर अंजाम दी, जिसमें शोबा गायनी में 1,07,000 से ज्यादा मरीजों का चेकअप हुआ और 14,000 से ज्यादा गायनी के ऑपरेशन किए गए। शोबा आंख में 68,000 से ज्यादा मरीज चेक किए गए और 7,000 से ज्यादा आंख के ऑपरेशन किए गए। मुस्तहक मरीजों को 25 लाख तक लेंस मुफ्त फराहम किए गए और अद्वियात भी फराहम की गई। गुजरावाला माह रमजान की बाबरकत माह की आमद के मौके पर डिप्टी कमिश्नर गुजरावाला नवीद अहमद ने रमजान शोहरत बाजार पीपल्स कॉलोनी में दुकानदारों को डिजिटलाइज्ड मशीनें फराहम कर दी। इस वक्त हमारे ब्यूरो चीफ सईद आफ्ताब रिजवी वहाँ मौजूद हैं, इनसे तफसीलात जानते हैं। जी आफ्ताब, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं गुजरावाला पीपल्स कॉलोनी शोहरत बाजार में मौजूद हूँ। यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर गुजरावाला ने हाल ही में 250 दुकानदारों को डिजिटलाइज कर दिया गया है और QR कोड जो है ये मुहैया कर दिए गए हैं, जिससे जो खरीदार हैं रमजान बाजार में उन्हें ये सहूलत मुयसर होगी है कि कैश ना होने की सूरत में भी वो अदायगी जो है QR कोड के जरिए जैज़ कैश के थ्रू पेमेंट कर सकेंगे। यकीनन ये बहुत बड़ी सहूलत है जो माह रमजान में खरीदारों को किसी तोहफे से कम नहीं है। जी, शमंदरी गवर्नमेंट मिडिल स्कूल 203 गांव में EST टीचर मोहम्मद सलीम बंदेशा की रिटायरमेंट के मौका पर इनके एजाज में अलविदाई तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें DEO एलिमेंट्री मोहम्मद जाकिर, डिप्टी DEO मियां मोहम्मद जाहिद और AEO मोहम्मद एजाज, प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल सड़क नंबर 482 गांव चौधरी बिशारत अली, बोस्टर नदीम शाहिद, प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 समंदरी एतजाजुल हसन मोहम्मद शरीफ साहिद ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की, जबकि मेंबरान स्टाफ अब्दुल कबीर सल्फी, मोहम्मद शरीफ साहिद, खुरम शहजाद और दीगर ने शिरकत की। समंदरी से गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज की वॉलीबॉल टीम ने सूबाई सतह के मुकाबलों में पहली पोजीशन हासिल करके तलाई तमगा अपने नाम कर लिया। कॉलेज पहुंचने पर प्रिंसिपल डॉक्टर हाफिज अहमद हुसैन और दीगर स्टाफ ने फातिह टीम का सौंदर्य इस्तकबाल किया। फातिह टीम के हमरा तलाई तमगा कॉलेज पहुंचते ही तलबा ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले और जश्न मनाया, जिसके टीम कोच प्रोफेसर अहमद रजा खान बलोच और तमाम खिलाड़ियों को प्रिंसिपल डॉक्टर हाफिज अहमद हुसैन, प्रोफेसर अंजुम पाल और प्रोफेसर नसीम शाह, प्रोफेसर आसिफ बशीर और प्रोफेसर अब्दुल मनान ने खुशामदीद कहा। फातिह टीम ने ट्रॉफी प्रिंसिपल के सुपुर्द की, जिस पर प्रिंसिपल ने कामयाबियों के तसलसल को जारी रखने पर मुबारकबाद पेश की और कहा कि हमारे नौजवान हमारा फख्र हैं, जिन्होंने अपनी कामयाबियों के सिलसिले को जारी रखे हुए सूबाई सतह पर पहली पोजीशन हासिल की है। डिस्ट्रिक्ट साहिवाल राना अली मुर्तजा की रिपोर्ट के मुताबिक अवामी एतमाद की बहाली हमारी अव्वलीन तरजीह है। DPO साहिवाल वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विजन और पंजाब पुलिस के अहकामात की रोशनी में साहिवाल पुलिस की जानब से शहरियों के एतमाद की बहाली के लिए अहम पेशरफ्त सामने आई है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहिवाल मोहम्मद उस्मान टीपो ने DPO ऑफिस कंप्लेंट सेल में मुनक्किदा तकरीब के दौरान माह जनवरी और फरवरी में ट्रेस किए गए 70 लाख रुपए से जायद मालिक के 170 चोरी और गुमशुदा मोबाइल फोन इनके असल मालकान के हवाले कर दिए गए। तकरीब में अमन कमेटी के अरकान, सहाफ़ी बरादरी और सियासी समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। आरामबाग की असिस्टेंट कमिश्नर हाजिम भंगवार की मार्केट पर गैर कानूनी तजावजात के ऑपरेशन के दौरान शरपसंदों का पेट्रोल बम से हमला। नुमाइंदा पुलिस कराची रहज़ारी के मुताबिक आमली मार्केट में गैर कानूनी तजावजात और माफिया के खिलाफ कार्रवाई कर रहे थे, इतने में गलियों से पेट्रोल बम से लैस शरपसंदों ने हमला कर दिया। हम इस तरह के ऊंचे हथकंडों से डरने वाले नहीं। ली मार्केट को क्लियर करवाया जाएगा और हर माफिया से पाक किया जाएगा। असिस्टेंट कमिश्नर आरामबाग, अल्लाह का शुक्र है कि तमाम टीम मेंबरान मेरे महफूज हैं। हाजिम भंगवार का बयान। कालाबाग PMGC के ज़ेरे तमाम कारकुनों की पेशेवराना तरबियत के लिए 3 रोज़ा वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। वर्कशॉप का मकसद माइंस में काम करने वाले कारकुनों को मुख्तलिफ हादसों से बचाव और हंगामी हालात से निपटने के हवाले से अमली तरबियत फराहम करना था। तरबियती सेशंस के दौरान शुरका को कारकुनी के दौरान
پیش آنے والے ممکنہ خطرات اور حفاظتی اقدامات اور ابتدائی طبی امداد کے بنیادی اصولوں سے آگاہ کیا گیا۔ ماہرین عملے مشقوں کے ذریعے زخمی افراد کو فوری امداد فراہم کرنے اور محفوظ انخلاء اور دیگر احتیاطی تدابیر کے بارے میں تفصیلی رہنمائی دی۔ پاک پتن کھیتوں میں کام کرتی 6 خواتین پر آسمانی بجلی گر گئی، خواتین جھلس گئیں، ہاسپٹل منتقل کی گئیں۔ پاک پتن خواتین نواحی گاؤں 165 EB کھیتوں میں کام کر رہی تھیں، اچانک آسمانی بجلی گر گئی جس سے 6 خواتین جھلس گئیں۔ متاثرہ خواتین کو ریسکیو نے ہاسپٹل منتقل کر دیا۔ آسمانی بجلی سے متاثرہ خواتین کا تعلق ایک خاندان سے بتایا جاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن اور ڈپٹی کمشنر عمران حسین رانجا کی ہدایت پر ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھرپور کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر رجحان اشرف صالح کا اچانک سوا تفصیلات کے مطابق سرکاری آٹے کی غبن اور ذخیرہ اندوزی میں ملوث دکانداروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ملزم سرکاری آٹے کی تھیلوں کو پرائیویٹ تھیلوں میں بدلتے ہوئے اور غیر قانونی طور پر تحصیل سے باہر اسٹاک منتقل فروخت کرتا پایا گیا۔ دکان اور گودام کو موقع پر سیل کر دیا گیا ہے، جبکہ FIR کے اندراج کے لیے کارروائی شروع کر دی گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر اشرف صالح نے کہا کہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ بہاولنگر محمد امان جویا کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے رمضان المبارک کے دوران قائم کردہ رمضان بازار کا تفصیلی دورہ کیا اور اشیاء خوردنوش کی قیمتوں، معیار اور دستیابی کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر پرائز کنٹرول مجسٹریٹس اور متعلقہ محکموں کے افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے مختلف اسٹالز پر جا کر سبزیوں، پھلوں، آٹا، چینی، دالوں اور دیگر ضروریاتی زندگی کی قیمتوں اور کوالٹی کو چیک کیا۔ انہوں نے ہدایت جاری کی کہ حکومت پنجاب کی مقرر کردہ قیمتوں پر ہی اشیاء فروخت کی جائیں اور صارفین کو معیاری اشیاء کی فراہمی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ کراچی میں پتنگ بازی ایک بار پھر شہریوں کے لیے خطرہ بڑھ گئی۔ نمائندہ نیوز کراچی ریاض کے مطابق بلدیہ عظمیٰ کراچی KMC کے ڈپٹی ڈائریکٹر انیب شمیم ناظم آباد عیدگاہ گراؤنڈ کے قریب پتنگ کی تیز دھار ڈور لگنے سے شدید زخمی ہو گئے۔ انیب شمیم کو زخمی ہونے کے بعد فوری طور پر ضیاء الدین ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ ضیاء الدین ہاسپٹل میں انیب شمیم کا اس وقت آپریشن جاری ہے۔ شاہدین کے مطابق کیمیکل ڈور گردن کے قریب لگی اور جس کے بعد شدید زخم آئے۔ خطرناک ڈور موٹر سائیکل سواروں اور شہریوں کی جان کے لیے مسلسل خطرہ بنی ہوئی ہے۔ شہریوں نے انتظامیہ سے فوری اور سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ کمالیہ اسسٹنٹ کمشنر ارم شہزادی نے اپنے عہدے کا باقاعدہ چارج سنبھالیہ فرائض کی انجام دہی کا آغاز کر دیا ہے۔ چارج سنبھالنے کے بعد انہوں نے متعلقہ افسران سے تعارفی ملاقات کی اور تحصیل میں جاری ترقیاتی منصوبوں اور ریونیو امور اور عوامی خدمات سے متعلق بریفنگ لی۔ اس موقع پر انہوں نے ہدایت جاری کی کہ عوامی مسائل کے حل میں تاخیر ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی اور سرکاری امور کو شفافیت اور میرٹ کے مطابق انجام دیا جائے گا۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ شہریوں کو بیشتر سہولیات کی فراہمی اور گورننس کے معیار کو مزید بہتر بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے اور دیگر تحقیقات بھی کی جائیں گی۔ فیض چودھری کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر راحیل مرزا کا ستھرا پنجاب مہم کے تحت شہر کے متعدد مقامات پر صفائی ستھرائی انتظامات کا جائزہ۔ انہوں نے فیصل آباد روڈ اور چرچ روڈ پر صفائی ستھرائی کے انتظامات کی چیکنگ کی اور اس سلسلہ میں بنائے گئے ٹیموں کی ورکنگ کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر راحیل مرزا نے عوامی سہولت کے پیش نظر سیوریج لائنز کی صفائی ستھرائی کے کاموں کی بھی چیکنگ کی اور ٹیموں کو فوری طور پر سیوریج لائنز کی مکمل بحالی کے لیے ہدایت جاری کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ صفائی ستھرائی کے بہترین انتظامات عوام کا بنیادی حق ہیں اور اس مقصد کے حصول کے لیے روزانہ کی بنیاد پر صفائی ستھرائی کے لیے بنائی گئی ٹیموں کی تسلسل سے نگرانی کی جا رہی ہے تاکہ عوام الناس کو صفائی ستھرائی کے حوالے سے کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے احکامات کی روشنی میں اور ڈپٹی کمشنر راجن پور جناب عمران حسین رانجا کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر جامپور جناب ثاقب عدنان کی نگرانی میں تحصیل جامپور میں رمضان سہولت بازار قائم کیا گیا۔ اس سلسلہ میں اسسٹنٹ کمشنر جامپور جناب ثاقب عدنان نے رمضان سہولت بازار کا دورہ کیا۔ اس اقدام کا مقصد ماہ رمضان المبارک کے دوران عوام کو معیاری اشیاء ضروریہ سستے اور سرکاری نرخوں پر فراہم کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ ریلیف دے رہا ہے تاکہ رمضان میں آٹا، چینی، دالیں، چاول، گھی اور سبزیاں اور دیگر روزمرہ اشیاء کی
रियायती नरखों पर दस्तयाबी मुमकिन हो सके, इंतजामी की जानब से कीमतों की बाकायदा निगरानी, मयार की जांच और सफाई सुथराई के मौसर इंतजाम को यकीनी बनाया गया है। पाक वतन में कुत्तों के काटने के वाकयात न थम सके, नवाई गाँव 93 में खातून को कुत्ते ने काट दिया, बर वक्त इलाज न होने पर वुर्सा का एहतजाज। पाक वतन के नवाई गाँव 93 में कुत्ते ने खातून की उंगलियों, बाजू और टांग पर काट कर जख्मी कर दिया। खातून ने जख्मी हालत में मरियम नवाज हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां बर वक्त इलाज न होने पर खातून के वुर्सा ने एहतजाज किया। डिप्टी कमिश्नर पाक वतन आसिफ रजा की मुदाखलत और खातून का इलाज किया गया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक खातून की वैक्सीनेशन और इलाज जारी है। दूसरी तरफ कुत्ते के काटने के वाकयात पर लोगों में शदीद खौफ व हिरास पाया जाता है। मोहम्मद तनवीर की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल सियालकोट नईम बशीर और डीपीओ हसीब राजा की रमजान इंतजाम के हवाले से ब्रीफिंग। प्रेस कंट्रोल बुनियादी फोकस है, मीडिया का ताउन नागजीर है। वजीर अला का प्रेस कंट्रोल के हवाले से जीरो टॉलरेंस है। प्रेस मजिस्ट्रेट्स की GPS से निगरानी की जा रही है। जिला में 37 दस्तरखान लगाए जा रहे हैं। 6000 अफराद को इफ्तारी की सहूलत दी जाएगी। मोहम्मद तनवीर की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सदर सियालकोट और इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान के ताले तोड़कर सफाई कर गए, लाखों का सामान अपने हमरा ले गए, लोड और रिक्शा में रख कर रफू चक्कर हो गए। पुलिस ख्वाब खरगोश के मजे लेते रही। सियालकोट पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान। तीनों शोहरों ने इंतहाई इत्मीनान से पूरी दुकान का सफाया किया और 9-2-11 हो गए।